हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्सेज के स्टेनो का पेपर डिस्कस करेंगे। ये पेपर 11 जून 2023 को हुआ था। इसके जो मोस्टली क्वेश्चन थे अल्हम्दुलिल्लाह testpoint.p के वेबसाइट है, यहाँ से आए थे। छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कल इसमें आपका फ़ायदा है। पेपर पैटर्न की बात की जाए तो इसमें 50 MCQs थे, 10 शॉर्ट हैंड के क्वेश्चन यानी कि सेंटेंस थे, उसको शॉर्ट हैंड में कन्वर्ट करना था। टोटल टाइम जो 60 मिनट का दिया गया था, टोटल मार्क्स 60 थे और नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं थी और इंग्लिश में टोटल पेपर था। इसमें सिलेबस की बात की जाए तो 20 जो थे MCQs इंग्लिश के थे। इसके अलावा जिसके अंदर शामिल था 10 कंप्लीट सेंटेंस थे और करेक्ट स्पेलिंग के रिलेटेड तकरीबन 5 थे, सिनोनिम एंटोनिम इस तरह थे। 10 कंप्यूटर के रिलेटेड MCQs थे, 5 GK के रिलेटेड और 10 इस्लामिक स्टडी, 5 पाकिस्तान स्टडी और 10 शॉर्ट हैंड के सेंटेंस थे। जिस तरह के क्वेश्चन था लॉन्गेस्ट सर्विंग प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा अरसे तक रहने वाले प्राइम मिनिस्टर कौन थे, तो ये कंफ्यूज्ड क्वेश्चन है। बहुत सी जगह पे ये गलत लिखा हुआ है। बेसिकली लियाकत अली खान जो थे, जो करेक्ट आंसर है लियाकत अली खान है। आपको विकीपीडिया पे भी गलत मिलेगा, वहाँ पे भी उन्होंने यूसुफ रज़ा गिलानी को बताया हुआ है। नहीं, डॉन न्यूज़ के मुताबिक जो अथेंटिक न्यूज़ पेपर बेसिकली अथेंटिक होता है एज़ कम्पेयर के, ये विकीपीडिया वगैरह ये तो लोग अपडेट करते हैं ना। तो डॉन न्यूज़ के मुताबिक जो है लियाकत अली खान जो है 1524 दिन है पावर में रहे और यूसुफ रज़ा गिलानी 1494 दिन। और अगर ओवरऑल बात की जाए कि कॉन्टीन्यूसली जो सबसे ज़्यादा अभी तक है तो वो नवाज शरीफ साहब है। 3 दफ़ा वो प्राइम मिनिस्टर बने जिनका टोटल अरसा 9 साल बनता है। ये डिटेल से क्वेश्चन क्लियर कर दिया है। अब भी कोई कहे कि ये गलत है तो उसकी आपकी मर्जी। हु इज़ द करंट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ऑफ पाकिस्तान, जो करंट हैं वो सैयद आसिम मुनीर साहब हैं। आप कोशिश करें कि जब भी पेपर में जाएं तो करंट अफेयर जो है testpoint.pk से पढ़ के जाएं, या इसी पेपर का भी पढ़ेंगे तो वहाँ से भी आपको अपडेटेड मिलेंगे। अगर ये चेंज हो जाते हैं तो वहाँ से मिल जाएंगे, हम लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देते हैं, आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको ये लेटेस्ट मिल जाएंगे इंशाल्लाह। तो लिहाजा करंट जो आर्मी चीफ है वो आसिम मुनीर साहब हैं, इनका 11वां नंबर है। ओवरऑल 16वें ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, 17वें सॉरी, और वैसे इस तरह बात की जाए तो 11, अकॉर्डिंग टू माई इंफॉर्मेशन था। नेक्स्ट क्वेश्चन, द होली प्रॉफिट अपॉइंटेड हज़रत माज बिन जबल एज ए गवर्नर ऑफ, तो उनको यमन का गवर्नर बनाया गया था। द नेम ऑफ हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मास्टर वाज, हज़रत बिलाल का जो आका था उसका क्या नाम था, उसका नाम उमैया बिन खलफ था। ये बेसिकली हज़रत बिलाल को बहुत ज़्यादा सजाएं देते थे, वो इस्लाम कबूल किया था इस हवाले से। द टाइटल गिवन टू द पायनियर्स ऑफ इस्लाम वास, तो ये साबिकून अल अव्वलून जो है पायनियर्स को जो है दिया गया है लक़ब। वज़्ज़तैन क्या है, ये बेसिकली 2 स्पेसिफिक जो सूरतें हैं, सूरह फलक और सूरह नास, जो लास्ट 2 सूरतें उनको ये कहा जाता है। नंबर ऑफ रमज़ान इन द इस्लामिक कैलेंडर, रमज़ान का जो इस्लामिक कैलेंडर है उसमें 9वां नंबर है। बहुत दफ़ा ये क्वेश्चन है, हमने सारे तमाम इस्लामी मंथ का नाम डाल दिए हैं, नंबर भी, तो आप ये ज़रूर याद कर लें। कभी रजब का पूछ लेते हैं, कभी शबान का, तो आपको ये तमाम मालूम होना चाहिए। हु वाज लास्ट कमांडर इन चीफ ऑफ कमांडर इन चीफ ऑफ गज़वाए मौता, गज़वाए मौता में जो लास्ट कमांडर थे वो खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। ये बेसिकली 3रे नंबर पे थे, इससे पहले 2 जो कमांडर थे शहीद हो गए और 3रे नंबर पे इनका नंबर था। हाउ मैनी नंबर्स ऑफ मक्की सूरा, सूरतें जो मक्की सूरतें कितनी हैं, 86 हैं और मदनी सूरतें 28 हैं। क्योंकि क्वेश्चन अब आप याद इस तरह से करें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़्यादा अरसा मक्का रहे तो वो 86 हैं और कम अरसा मदीना रहे तो वो 28 हैं। 1973 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान केम इनटू फोर्स, 1973 का जो आइन है कब ये पावर में आया या कब इसको फोर्स किया गया, नाफिज किया गया, 14 अगस्त 1973 को ये नाफिज किया गया। टेन्योर ऑफ नेशनल एंड प्रोविंशियल असम्बली, 5 साल के लिए नेशनल या प्रोविंशियल असम्बली के लिए जो भी इलेक्ट होता है MNA या MPA, तो वो 5 साल के लिए होता है, जबकि सेनेट का जो टेन्योर है वो 6 साल है। इन विच ऑफ द फॉलोइंग सिटी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग वाज फाउंड, ढाका में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग 1906 के अंदर ये हुई थी। 30 दिसंबर जो है 1906 में इसका क़याम हुआ। इसमें बहुत सी अहम क्वेश्चन जो अक्सर पेपर में पूछा जाता है। फर्स्ट प्रेसिडेंट आगा खान थे, इसके फाउंडर नवाब सलीमुल्लाह साहब थे,
30 دسمبر 1906 کو یہ بنی. اس کے علاوہ لکھنؤ میں اس کا پرماننٹ ہیڈ کوارٹر تھا اور 14 اگست 1947 تک یہ رہی. قائد اعظم نے کب جوائن کیا یہ نیچے آپ نے کمنٹس میں بتانا ہے. What is the smallest and largest font size available in formatting toolbar؟ تو یہ سب سے کم 8 اور میکسیمم 72 ہوتا ہے. آپ جب آفس ایم ایس آفس کھولتے ہیں تو وہاں پہ دیکھیں ٹاپ پہ اس طرح سے ہوتا ہے. اس میں دیکھیں سب سے چھوٹا 8 ہے اور سب سے بڑا 72 ہے. جو کرنٹ آفس ہیں ان کے بارے میں ایک یہ بھی کوشچن آتا ہے کہ ان میں بائی ڈیفالٹ کون سا سائز ہوتا ہے، تو 11 ہوتا ہے بائی ڈیفالٹ. The duration of short term memory is between، جو short term memory ہوتی ہے اس کی 15 سے 30 سیکنڈ جو ہے ٹوٹل جو ہے ڈیوریشن ہوتی. sensitive layer of eyes is، تو یہ ریٹینا ہے. ریٹینا جو ہے آنکھ کا سب سے سینسٹیو ہے. which of the following is used in pencil؟ پینسل میں گریفائٹ یوز کیا جاتا ہے. جو بلیک ہوتا ہے اس کو گریفائٹ کہتے ہیں. chlorophyll is a natural occurring chelated compound in which central metal is، تو اس میں میگنیشیم جو ہے یہ ہوتا ہے. a metal that is liquid at room temperature، تو وہ مرکری ہوتا ہے. the main window in a computer spreadsheet is called، تو اس کو ورک بک کہا جاتا ہے. اوور آل جو ہوتی ہے اس کو ورک بک کہا جاتا ہے جیسا کہ آپ کے سامنے. who was the foster sister of حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی فوسٹر سسٹر شیما تھی. who among the following was a historian, justice, philosopher as well as politician؟ تو یہ کون تھے؟ یہ ابن خلدون جو تھے ان کے بارے میں کہا جاتا ہے. ویراسٹی کا سینونیم پوچھا تھا، تو ویراسٹی کا مطلب ہوتا ہے سچائی اور ریالٹی اس کا سینونیم ہوگا. پیڈاگوجیکل کا اس نے سپیلنگ پوچھے ہوئے تھے تو اس کا سپیلنگ اے ہے. میٹروپولیٹن کے بھی سپیلنگ پوچھے ہوئے تھے تو اے ہی آنسر اس کا بھی. بیسیکلی میٹروپولیٹن سے مراد ہوتا ہے شہر یا سٹی. ٹیمپریری کے سپیلنگ پوچھے ہوئے تھے تو CTEMPORARY اس کا جواب ہے عارضی. پوچھا جا رہا ہے کہ آپ B4 میں جب ایکسل کی شیٹ جیسا کہ یہاں پہ B4 پہ آپ ہیں تو جب آپ انٹر پریس کریں گے تو آپ کہاں پہ جائیں گے؟ یقیناً B5 پہ. یہ B4 ہے تو کلک کرنے سے B5 میں یہ چلے جائیں گے تو اس کا جواب B5 ہوگا. کمپیوٹر اسپریڈ شیٹ سیل دیٹ از ہائی لائٹڈ ود اے ہیوی بارڈر از، تو وہ ایکٹیو سیل بیسیکلی ہوتا ہے یا جیسا یہ آپ کے سامنے ہے تو اس کو کہہ رہا ہے کہ ہیوی بارڈر. تو یہ دیکھو ہیوی بارڈر تو جو جہاں پہ ہوگا وہاں پہ آپ لکھ سکتے ہیں تو اس کو ایکٹیو سیل کہا جاتا ہے. بیسک یونٹ آف اے کمپیوٹر ورک شیٹ ان وچ یو انٹر ٹیکسٹ اینڈ نمبر از نون ایز، تو اس کو سیل کہا جاتا ہے. یعنی کہ جہاں پہ آپ لکھتے ہیں وہاں اس کو سیل. یہ دیکھیں یہاں پہ آپ لکھیں گے تو اس کو سیل، نہ یہ روز ہیں نہ یہ کالم، کیونکہ روز اور کالم مل کے سیل بناتے ہیں تو یہ تمام سیل ہیں. یہ اگر اس طرح بات کی جائے تو یہ دیکھو یہ روز ہیں اور یہ اوپر کے نیچے کو یہ سیل کالمز ہیں، تو لہٰذا کالم اور رو مل کے سیل بناتے ہیں. کنٹرول زی کس لیے استعمال ہوتا ہے؟ انڈو کے لیے کنٹرول زی استعمال ہوتا ہے. اس کے علاوہ کنٹرول ایکس جو کٹ کے لیے، کنٹرول وائی جو ہے ریڈیو کے لیے استعمال ہوتا ہے. نیکسٹ کویشچن کی بات کی، واٹ از دا شارٹ کٹ کی فار چینج دا فونٹ؟ چینج فونٹ کے لیے کنٹرول شفٹ ایف جو ہے استعمال ہوتا ہے. کنٹرول شفٹ ایف چینج دا فونٹ کے لیے استعمال ہوتا ہے. نیویگیٹ ڈاکومنٹ کے لیے کیا ہیپر لنک بیسیکلی یوز ہوتا ہے. ہیپر لنک سے آپ کلک کر کے کہیں بھی آگے جا سکتے ہیں. دے ہیو آل بین فرینڈس دیر فرسٹ میچ ایز اے ٹیم، یہاں پہ سنس آئے گا. کیوں آئے گا؟ کیونکہ ہیو بین یوز ہوا. ہیو بین کے بعد ہمیشہ سنس آتا ہے، سنس یا فار. تو تب سے وہ کھیل رہے ہیں جب سے وہ انہوں نے پہلا میچ کھیلا تھا، تب سے وہ دوست ہیں، تو لہٰذا سنس کا یہاں پہ استعمال آئے گا. اس کے علاوہ مزید آپ کو کویشچن جو پڑھنے ہیں اس پیپر کے حوالے سے تو آپ یہ لنک ہم ڈسکرپشن میں دے دیتے ہیں، وہاں سے کرنٹ افیئر بھی اس کے، کیونکہ کرنٹ افیئر اپڈیٹ ہوتے رہتے ہیں، وہ بھی پڑھ لیں. اور اس کے علاوہ مزید کویشچن بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. 10 اس میں سینٹینس تھے جیسا کہ اس میں لکھا ہوا تھا ہاؤ آر یو یا جو بھی ہے، تو اس کو آپ نے شارٹ ہینڈ میں لکھنا تھا. اسی طرح سے 10 کے ریلیٹڈ وہ یہ پیپر پیٹرن تھا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا پلیز. اللہ حافظ. اگر آپ نے کبھی پیپر دیا ہے کوئی بھی تو ہمارے ساتھ پلیز کویشچن کے جو آپ کو کویشچن یاد MCQs یاد رہ جائیں وہ ہمارے نمبر پہ واٹس ایپ ضرور کر دیجیے گا. اللہ حافظ.